अस्सलाम वालेकुम उम्र यार और शरारती छलावा। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तो चलिए कहानी का आगाज़ करते हैं। ख्वाजा अमरू ने दरबार हमजा में दाखिल होकर सरदार अमीर हमजा को मोदबाना अंदाज में सलाम किया और एक खाली कुर्सी पर बैठ गया। थोड़ी देर पहले ही सरदार अमीर हमजा ने एक मुलाजिम को भेजकर ख्वाजा अमरू को बुलवाया था। उमर जो कि इस वक्त नाश्ता कर रहा था, इसलिए उसने मुलाजिम से कहा कि वो नाश्ता करके आ रहा है। चुनाचे नाश्ते के बाद उमर सरदार अमीर हमजा के पास आ गया था। सरदार, आपने मुझे बुलाया, खैरियत? आप कुछ परेशान दिखाई दे रही हैं। उमर ने सरदार अमीर हमजा की जानिब देखते हुए कहा। ख्वाजा उमर, क्या तुमने शरारती छलावे के बारे में कुछ सुना? सरदार अमीर हमजा ने जवाब दिया तो उमर बेख्तियार चौंक पड़ा। शरारती छलावा? नहीं, क्यों, क्या हुआ? थोड़ी देर पहले कुछ लोग मेरे पास आए थे। उन्होंने बताया कि एक छलावा उन्हें बहुत तंग कर रहा है। किसी की बकरी चुरा कर ले जाता है, किसी का खाना ले जाता है। लोगों ने उसे पकड़ने की बेहद कोशिश की, लेकिन वो किसी के हाथ नहीं आ रहा। वो लोगों को बहुत नुकसान पहुंचा रहा है। मैंने तुम्हें इसीलिए बुलाया। तुम शरारती छलावे का खोज लगाओ और उसे पकड़कर हलाक कर दो। सरदार अमीर हमजा ने तफसील से बात करते हुए कहा तो उमर यार की हैरत में इजाफा हो गया। ठीक है सरदार साहब, मैं शरारती छलावे का खोज लगाकर उसे हलाक करता हूँ। लेकिन उमर कहते कहते रुक गया। लेकिन क्या? लेकिन अगर मुझे नेक शगुन के तौर पर कुछ दे दे तो मुझे बेहद खुशी होगी। उमर ने मुस्कुराते हुए कहा तो सरदार अमीर हमजा उसे घूरने लगे। ख्वाजा, तुम किसी भी मुहिम पर नहीं जा रहे तो मैं नेक शगुन के तौर पर कुछ दूं। सरदार, ये भी एक मुहिम ही तो है। आप देखिए ना, मुझे शरारती छलावे का खोज लगाने के बाद उसे पकड़ने और हलाक करने के लिए अच्छी खासी ताकतों करनी पड़ेगी। इसलिए आपसे नेक शगुन लेना तो मेरा हक बनता है ना। ख्वाजा उमर ने मुस्कुराते हुए बड़े मासूम लहजे में कहा तो सरदार अमीर हमजा ना चाहते हुए भी हंस पड़े। ख्वाजा उमर, तुम वाकई बेहद लालची इंसान हो। इनाम और नेक शगुन हासिल करने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देते। सरदार अमीर हमजा ने मुस्कुराते हुए अपने गले से हीरो का एक हार उतार कर उमर यार की जानी बढ़ाया तो उमर ने जल्दी से हार ले लिया। उसका अंदाज ऐसा था जैसे उसे अंदेशा हो कि कहीं सरदार अमीर हमजा उसे हार देने का फैसला ही ना बदल दे। उमर ने हार जंबील में फौरन रख लिया। आपका शुक्रिया सरदार, अब आप बेफिक्र हो जाए। शरारती छलावा जहाँ कहीं होगा, मैं उसे ज़रूर उसके अंजाम तक पहुँचा के दम लूँगा। उमर यार ने इस बार मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, जितनी जल्दी हो सके उस शरारती छलावे को हलाक कर दो ताकि लोगों को सुकून मिले। सरदार अमीर हमजा ने कहा तो उमर यार ने आसपास में सर हिला दिया। फिर उसने सरदार अमीर हमजा से इजाज़त ली और दरबार हमजा से निकल आया। थोड़ी दूर आने के बाद वो एक दरख्त की ओर में हो गया। उसने जंबील से बोलने वाली गुड़िया निकाली और उसके सिर पर बाएं हाथ का अंगूठा रखकर दबाया तो बोलने वाली गुड़िया की आंखें खुल गईं। क्या हुक्म है आका? बोलने वाली गुड़िया ने बड़े मोदवाना अंदाज में कहा। बोलने वाली गुड़िया, मुझे बताया जाए शरारती छलावा कहाँ है? आका, उमर यार को बताया जाता है कि शरारती छलावा इस वक्त नीले जंगल में मौजूद है। बोलने वाली गुड़िया ने जवाब दिया तो ख्वाजा उमर यार ने आसपास में सर हिलाया। कहीं वो किसी जादूगर का भेजा हुआ छलावा तो नहीं है? उमर यार ने एक और सवाल किया कि उसे अचानक ही ख्याल आ गया था। नहीं आका, वो एक आम सा छलावा है। जब उसे भूख लगती है तो वो किसी न किसी बस्ती में पहुंच जाता है और लोगों को तंग करके उनसे खाने की चीज़ें छीन कर ले जाता है। बोलने वाली गुड़िया ने जवाब दिया तो उमर यार ने आसपास में सर हिला दिया। ये बताओ, शरारती छलावा इस वक्त नीले जंगल में कहाँ मौजूद है? आका, उमर यार को बताया जाता है कि शरारती छलावा नीले जंगल के वसत में एक दरख्त पर बैठा है। बोलने वाली गुड़िया ने मुद्दवाना अंदाज में जवाब दिया। क्या इस दरख्त की कोई निशानी है? नहीं आका, बोलने वाली गुड़िया ने कहा तो ख्वाजा उमर यार ने कहा, ठीक है,
मैं शरारती छलावे को तलाश कर लूँगा, उमरू ने कहा। फिर उसने बोलने वाली गुड़िया के सिर पर अंगूठा रखकर दबाया तो उसकी आंखें बंद हो गईं। उमरू ने बोलने वाली गुड़िया को दोबारा जंजीर में रखा और फिर अपना पसंदीदा घोड़ा बादल अपनी जंजीर से निकाल लिया। उमरू अपना घोड़ा बादल हमेशा अपनी जंजीर में रखता था। उसे कहीं भी सफ़र पर जाना होता था तो वो अपनी जंजीर से बादल को निकाल कर उस पर सवार हो जाया करता था। ख्वाजा उमरू बादल पर सवार हुआ और नीले जंगल की जानिब बढ़ गया। बादल के दौड़ने की रफ्तार बेहद तेज थी, इसीलिए वो जल्द ही नीले जंगल में पहुंच गया। उसने नीचे उतरकर बादल को वापस जंजीर में भेजा और उस शरारती छलावे की तलाश में दरख्तों को छानने लगा। काफ़ी दरख्तों को देखने के बावजूद उमरू को शरारती छलावा कहीं न मिला तो उसने मुंह बना लिया। फिर एक दरख्त के साए में खड़ा होकर सोचने लगा कि शरारती छलावे को कैसे तलाश करे। यही सोचते हुए अचानक उसके जहन में जाले इलियासी का ख्याल आ गया। फिर इससे पहले कि वो जंजीर से जाले इलियासी को निकालता, उसी वक़्त उसके सर से किसी ने पगड़ी उतार ली। उमरू ने बेख्तियार मुड़कर देखा तो उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए। उसके सामने छलावा मौजूद था जिसकी रंगत सब्ज थी। उसके दांत बाहर को निकले हुए थे। उसने उमरू की पगड़ी अपने दांतों में पकड़ी हुई थी। उसे देखकर उमरू समझ गया, यही शरारती छलावा है जिसने लोगों की नाक में दम किया हुआ है और वो अब उसके सर से पगड़ी उतार ली। मेरी पगड़ी मेरे हवाले करो, उमरू ने शरारती छलावे से मुखातिब होकर कहा। लेकिन शरारती छलावे ने उसकी पगड़ी उसके हवाले करने की बजाय फिजा में बुलंद होना शुरू कर दिया। फिर वो एक तरफ बढ़ता चला गया। शरारती छलावे को वहाँ से जाता देखकर उमरू बुखला गया और वह भी उसके पीछे भागने लगा। उसे ये भी भूल गया कि जाले इलियासी से शरारती छलावे को काबू करना था। अरे रुको शरारती छलावे, मेरी पगड़ी वापस कर दो, रुको, उमरू ने चिल्लाते हुए कहा। लेकिन शरारती छलावे ने उसकी एक ना सुनी। उमरू के देखते देखते शरारती छलावा काफ़ी दूर चला गया। फिर उसने उमरू की पगड़ी ज़मीन पर फेंक दी और खुद एक दरख्त पर जाकर बैठ गया। उमरू दौड़ता अपनी पगड़ी के पास पहुंचा, उसे उठाकर सर पर रखा। फिर शरारती छलावे को देखने लगा। हबीज छलावे, एक बार मेरे हाथ आ गए तो मैं तुम्हारी गर्दन मरोड़ दूंगा। मैं देखता हूँ अब तुम कैसे बचते हो, उमरू ने शरारती छलावे को कोसते हुए कहा। फिर इससे पहले कि उमरू जंजीर से एक बार फिर जाले इलियासी निकालता, शरारती छलावा बिजली की सी तेज़ी से ख्वाजा उमरू की जानिब बढ़ा और उसने एक बार फिर उसकी पगड़ी उसके सर से उतार कर एक तरफ बढ़ता चला गया। ख्वाजा उमरू बुखला गया और जंजीर से जाले इलियासी निकालना भूल कर फिर शरारती छलावे के पीछे दौड़ पड़ा। शरारती छलावा वो थोड़ी दूर जाने के बाद फिजा में ही मुड़ा और वापस ख्वाजा उमरू की तरफ आने लगा। उसे अपनी तरफ आता देखकर उमरू रुक गया। उसका ख्याल था कि शरारती छलावा उसकी पगड़ी उसके पास फेंक देगा, लेकिन उसने ऐसा न किया। वो उसके सर के ऊपर से गुजरता चला गया तो उमरू एक बार फिर उसके पीछे दौड़ने लगा। मेरी पगड़ी वापस करो शरारती छलावे, वरना मुझसे बुरा कोई ना होगा, ख्वाजा उमरू ने चीख कर कहा। अचानक उसे एक जोरदार ठोकर लगी और वो उछलकर ज़मीन पर गिर गया। ज़मीन पर गिरने से उसके हल्क से कराह निकल गई। चूँकि उमरू उछल कर गिरा था, इसीलिए उसकी बगल में मौजूद जंजीर भी निकल कर दूर जा गिरी। उमरू को अपनी जंजीर के गिरने का एहसास न हुआ। उसी लम्हे शरारती छलावा वापस आया। उसने ख्वाजा उमरू की पगड़ी उसके करीब फेंकी और उसकी जंजीर उठाकर एक तरफ बढ़ता चला गया। उमरू ने जब अपनी जंजीर शरारती छलावे के पास देखी तो बुखला कर उठ खड़ा हुआ। ओ मेरी जंजीर, मेरी जंजीर, उमरू ने बुखलाए लहजे में कहा। फिर वो शरारती छलावे के पीछे दौड़ पड़ा। उसे अपनी पगड़ी सर पर रखना भी याद ना रहा। शरारती छलावा इस पर किसी दरख्त पर बैठने की बजाय एक तरफ उड़ता चला गया। शरारती छलावे, मेरी जंजीर तो दे दो, रुक जाओ, उमरू ने शरारती छलावे को आवाज़ देते कहा।
लेकिन वो ना रुका और देखते देखते दरख्तों के कब में गायब हो गया। उमरू यार दौड़ता हुआ दरख्तों के कब में पहुंचा। हामते हुए इधर उधर देखने लगा, लेकिन उसे शरारती छलावा कहीं दिखाई न दे रहा था। उमरू यार के चेहरे पर परेशानी के तासुरात उभर आए। वो जानता था वो जंबीर के बगैर कुछ नहीं। अगर उसे जंबीर ना मिली तो फिर वो किसी जादूगर के हाथों मरने से नहीं बच सकेगा। हाय मेरी जंबील, हाय मेरी जंबील, उमरू ने रो देने वाले लहजे में कहा। फिर वो दरख्तों की जानिब देखने लगा, लेकिन काफी दरख्तों को देखने के बावजूद ना ही शरारती छलावा दिखाई दिया और ना ही उसे अपनी जंबील। उमरू की हालत उस वक्त देखने वाली थी। दूसरे ही पल उसे गश आ गया और वो लहरा कर जमीन पर गिरा और बेहोश हो गया। एक नौजवान फिजा में उड़ता हुआ एक तरफ बढ़ा चला जा रहा था। उसने सियाह रंग का लिबास पहना हुआ था। उसके सर के बाल बेतहाशा बड़े हुए थे जो हवा में लहरा रहे थे। उसके चेहरे पर दाढ़ी न थी, अलबत्ता मूछें कमान की तरह दोनों तरफ से मुड़ी हुई थी। ये नौजवान ताशम जादूगर था। उसके बारे में कहा जाता था कि ये दुनिया का ताकतवर, जालिम और सफाक जादूगर है। अपनी जादुई ताकतों में इजाफा करने के लिए अब तक वो सैकड़ों मासूम बच्चों को अगवा करके उनका खून पी चुका था। ताशम जादूगर पहले पाताल में रहता था, फिर अपने आका काले जादूगर की इजाज़त लेकर इंसानी दुनिया आ गया। उसने अपना जादू महल काली वादी में बनाया हुआ था, जहाँ वो अकेला रहता था। उसने अपने जादू महल को कैदी हालत में रखा हुआ था और उसके सिवा कोई उसके जादू महल को नहीं देख सकता था। ताशम जादूगर ने अपने जादू महल को कैदी हालत में अपने दुश्मनों से बचाने के लिए रखा था, ताकि कोई उसे नुकसान ना पहुंचा सके। इस वक्त ताशम जादूगर उड़ता हुआ काली वादी की तरफ जा रहा था। वो इस वक्त काली वादी के करीब एक पहाड़ी इलाके से गुजर रहा था। वो ज़मीन से ज़्यादा बुलंदी पर मौजूद न था। अचानक उसकी नज़र एक चट्टान के करीब एक छलावे पर पड़ी तो वो बेख्तियार चौंक पड़ा। छलावे की रंगत सब्ज थी और उसके करीब एक थैला पड़ा था। थैले की रंगत सुर्ख थी। बज़ाहिर वो खाली दिखाई दे रहा था। ताशिम जादूगर ने एक मंत्र पढ़कर खुद पर फूंक मारी तो वो फिजा में मुअल्लक हो गया। फिर वो थैले की जानिब देखने लगा। छलावे की आंखें बंद थी और वो सो रहा था। ताशिम जादूगर को वो थैला पसंद आ गया, क्योंकि उसने एक बार फिर मंत्र पढ़कर खुद पर फूंक मारी तो उसका रुख ज़मीन की तरफ हो गया। फिर उसने चट्टान के करीब पड़े थैले को उठाया, उसे देखने लगा। चंद लम्हों बाद दोबारा फिजा में बुलंद हुआ और काली वादी की जानिब बढ़ने लगा। रास्ते में उसने थैला खोल के देखा, मगर खाली था। चूंकि उसे वो थैला पसंद आ गया था, इसीलिए वो उसे अपने साथ लिए जा रहा था, वरना उसे थैले की क्या ज़रूरत थी। थोड़ी ही देर बाद ताशिम जादूगर काली वादी में अपने जादू महल पहुंच गया। उसने अपने कमरे में पहुंचकर थैला अपने तख्त पर रखा और खुद तख्त पर बैठ गया। उसने अपना हाथ फिजा में झटका तो उसके हाथ में शीशे का एक गिलास आ गया जिसमें पानी मौजूद था। उसने घटाघट पानी पिया और फिर गिलास पर फूंक मारी तो वो गायब हो गया। ताशिम जादूगर एक बार फिर थैला उठाया, उसे खोल कर देखने लगा। वो थैला देखने में मसरूफ था। उसी लम्हे झमाका हुआ और इसके सामने फिजा में एक कागजी पुतला नमूदार हो गया। कागजी पुतले को देखकर ताशिम जादूगर बेख्तियार चौंक पड़ा। कागजी पुतले, तुम क्यों आए हो? आका, मैं तुम्हें इस थैले के बारे में बताने आया हूँ, कागजी पुतले ने जवाब दिया। तो ताशिम जादूगर बेख्तियार चौंक पड़ा। क्या मतलब? क्या ये कोई खास थैला है जिसके बारे में तुम मुझे बताने आए हो? ताशिम जादूगर ने इस बार हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ आका, ये थैला बहुत ही खास है और ये जिस इंसान का है तुम उसका नाम सुनोगे तो हैरत से उछल पड़ोगे, कागजी पुतले ने जवाब देते हुए कहा। तो ताशिम जादूगर की हैरत में मजीद इजाफा हो गया। अच्छा बताओ, ये थैला किसका है? आका, ये थैला दरअसल जादूगरों के दुश्मन
امرو عیار کی زنبیل ہے، کاغذی پتلے نے بتایا تو تاشم جادوگر محاورتاً نہیں بلکہ حقیقتاً اچھل پڑا اور اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئی۔ وہ ایک بار پھر تھیلے کو غور سے دیکھنے لگا۔ کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ یہ امرو عیار کی زنبیل ہے؟ ہاں آقا، میں سچ کہہ رہا ہوں، یہ واقعی خواجہ امرو کی زنبیل ہے، لیکن یہ چھلاوے کے پاس کہاں سے آ گیا تھا؟ تاشم جادوگر نے حیرت سے کہا۔ آقا، جس چھلاوے کے پاس امرو عیار کی زنبیل موجود تھی وہ ایک شرارتی چھلاوا ہے، اور لوگوں کو تنگ کرتا رہتا ہے، کسی کی بھیڑ بکری اٹھا کر لے جاتا ہے، کسی کا کھانا چوری کر لیتا ہے۔ امرو عیار شرارتی چھلاوے کو سزا دینے کے لیے جنگل میں پہنچا تو شرارتی چھلاوے نے امرو عیار کے ساتھ شرارتیں شروع کر دی۔ امرو نے اسے پکڑنے کی بے حد کوشش کی۔ جب امرو زمین پر گرا تو اس کی زنبیل اس کے کندھے سے نکل کر دور جا گری۔ یوں شرارتی چھلاوا اس کی زنبیل اٹھا کر پہاڑیوں میں پہنچ گیا۔ خواجہ امرو نے شرارتی چھلاوے کو تلاش کرنے کی بے حد کوشش کی، لیکن اسے شرارتی چھلاوا کہیں دکھائی نہ دیا۔ یہ پوری تفصیل سننے کے بعد تاشم جادوگر کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اب تک تو امرو عیار یقیناً اپنی زنبیل کی گمشدگی پر پاگل ہو چکا ہوگا۔ ہاں کا وہ بے حد پریشان ہے، اور اس وقت وہ اپنی زنبیل کی گمشدگی پر جنگل میں بے ہوشی کے عالم میں پڑا ہوا ہے، کاغذی پتلے نے کہا تو تاشم جادوگر کے چہرے کی مسکراہٹ اور گہری ہوگی۔ سنا ہے امرو کی زنبیل میں خزانے بھی موجود، مگر یہ مجھے خالی دکھائی دے رہی ہے۔ آقا، یہ درست ہے، امرو کی زنبیل میں بہت سارا خزانہ موجود، بلکہ اس زنبیل میں وہ کراماتی چیزیں ہیں جن کی بدولت خواجہ امرو جادوگروں کو بیوقوف بنا کر انہیں لوٹتا ہے۔ لیکن تم کیا بلکہ دنیا کا کوئی بھی طاقتور جادوگر امرو عیار کی زنبیل سے ایک تنکا نہیں نکال سکتا، کاغذی پتلے نے کہا تو تاشم جادوگر حیران رہ گیا۔ پھر تو یہ تھیلا میرے کسی کام کا نہیں۔ اگر امرو کو معلوم ہو گیا تو وہ اپنی زنبیل حاصل کرنے میرے جادو محل کی طرف آ جائے گا۔ ہاں، ایسا ہو سکتا ہے، اسی لیے میں تمہیں اس تھیلے کے بارے میں بتانے آیا تھا، کاغذی پتلے نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ پھر تو امرو کو ہلاک کرنے کا مجھے بہترین موقع مل رہا ہے۔ اگر میں خواجہ امرو کو ہلاک کر دوں تو نہ صرف میرا نام مشہور ہو جائے گا، بلکہ دنیا کے تمام جادوگروں میں میرا سر بھی فخر سے بلند ہو جائے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شہنشاہ اب مجھے طلسم ہوشربا کا وزیر اعظم بنا دے۔ ہاں، کیسا ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب تم جاؤ اور امرو عیار کی نگرانی کرو۔ اگر امرو کو میرے بارے میں معلوم ہو جائے تو وہ میرے جادو محل کی طرف آنے کی کوشش کرے تو مجھے بر وقت آگاہ کر دینا، تاکہ میں امرو عیار کی ہلاکت کا بندوبست کر سکوں، تاشم جادوگر نے کاغذی پتلے کو ہدایات دیتے ہوئے کہا۔ تمہارے حکم کی تعمیل ہوگی آقا، کاغذی پتلے نے مؤدبانہ انداز میں جواب دیا۔ پھر یکلک جھماکا ہوا اور کاغذی پتلا وہاں سے غائب ہو گیا۔ تاشم جادوگر کے چہرے پر چمک ابھر آئی۔ اس نے امرو عیار کی زنبیل ایک بار پھر اٹھائی، اسے کھول کر غور سے دیکھنے لگا۔ اچانک اسے خیال آیا کہ زنبیل میں ہاتھ ڈال کر دیکھنا چاہیے، ہو سکتا ہے اس میں سے خزانہ نکل آئے۔ چنانچہ اس نے زنبیل میں ہاتھ ڈالا، ٹٹولنے لگا، لیکن پھر بھی زنبیل اسے خالی ہی ملی۔ امرو عیار کے علاوہ اس زنبیل میں کوئی دوسرا انسان کوئی چیز نہیں نکال سکتا۔ تاشم جادوگر جھلجھلا گیا۔ اس نے ہاتھ باہر نکال کر ایک بار پھر زنبیل کو دیکھا۔ پتہ نہیں یہ زنبیل کیا چیز ہے، تاشم جادوگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے زنبیل ایک طرف رکھ دی، سوچنے لگا کہ وہ کیا کرے۔ سوچتے سوچتے اس نے غیر ارادی طور پر پھر زنبیل اٹھائی اور اسے دیکھنے لگا۔ امرو کو ہوش آیا تو وہ ایک زوردار چیخ مار کر اٹھ بیٹھا۔ وہ اسی جگہ موجود تھا جہاں وہ بے ہوش ہو کر گرا تھا۔ اس کے قریب ایک بوڑھا آدمی بیٹھا تھا۔ اس بوڑھے کے سر کے بال اور مونچھیں برف کی مانند تھی۔ اس نے میلا کچیلا لباس پہنا ہوا تھا، اس کے ہاتھ میں اس کی پگڑی تھی۔ ہائے میری زنبیل، میری زنبیل!
ख्वाजा अमरू ने हिज़ियानी अंदाज में चीख कर कहा तो बूढ़ा बेख्तियार चौंक पड़ा और उसने सोचा कि शायद अमरू यार पागल हो गया और बहकी बहकी बातें कर रहा है। बूढ़ा अमरू यार को नहीं जानता था, इसीलिए उसे पागल समझ रहा था। क्या बात है, कौन हो तुम और ये जंबील क्या वाला है? बूढ़े ने हैरत से कहा। बाबा, क्या तुमने शरारती छलावा को देखा? वो कहाँ गया? क्या तुम ये जानते हो? उमरोया ने बूढ़े की बात का जवाब देने के बजाय शरारती छलावे के बारे में पूछा तो बूढ़ा चौंक पड़ा। जंबील, शरारती छलावा, ये तुम क्या कह रहे हो? क्या तुम पागल हो? हाँ बाबा, मैं पागल हो गया हूँ। शरारती छलावा मेरी जंबील ले गया और मैं अपनी जंबील के गम में पागल हो गया। हाय मेरी जंबील, हाय मेरी जंबील, उमरू ने बैन करते हुए कहा। लेकिन बूढ़े की समझ में ना आया था कि उमरू ये क्या कह रहा है और जंबील क्या चीज़ थी। क्या तुम्हारी कोई चीज़ गुम हो गई है? बूढ़े ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद पूछा। हाँ बाबा, शरारती छलावा वो मेरी जंबील ले क्या? अगर मुझे मेरी जंबील ना मिली तो मैं मर जाऊंगा। हाय मेरी जंबील, ख्वाजा अमरू ने जवाब देते हुए कहा और आखिर में एक बार फिर जंबील की सदा लगाई। बूढ़ा झलझला गया। जंबील है क्या भला? मुझे भी तो बताओ, बूढ़े ने कहा। लेकिन उमरू ने उसकी बात का कोई जवाब न दिया। उसने उसके हाथ से अपनी पगड़ी झपट कर अपने सर पर रखी और खड़ा होकर इधर उधर देखने के बाद उस तरफ बढ़ने लगा जिधर शरारती छलावा गया था। बूढ़े ने उमरू को रोकने की कोशिश की लेकिन उमरू ना रुका और आगे बढ़ता चला गया। उसका अंदाज ऐसा था जैसे वो सचमुच पागल हो गया हो। शरारती छलावे, कहाँ हो तुम? मेरी जंबील कहाँ है? बताओ। शरारती छलावे, तुम कहाँ छुपे हुए हो? मेरे सामने आओ। मेरी जंबील मुझे वापस कर दो। मैं वादा करता हूँ तुम्हें कुछ न कहूँगा। थोड़ी दूर आने के बाद उमरू ने ऊंची आवाज़ में शरारती छलावे को पुकारते हुए कहा। लेकिन शरारती छलावा वहाँ होता तो उसे जवाब देता। शरारती छलावे, तेरा सत्यानाश हो, तूने मुझे बर्बाद कर दिया। कहाँ हो तुम? कहाँ है मेरी जंबील? उमरू ने इस बार बड़े गुस्सीले लहजे में कहा। उमरू काफ़ी देर तक पागलों की माने शरारती छलावे को इधर से उधर तलाश करता रहा, लेकिन शरारती छलावा तो गधे के सर से सींग की तरह गायब था। उमरू या शरारती छलावे की तलाश में पहाड़ी इलाके पहुंच गया। गारों, खाइयों और चट्टानों के पीछे उसे तलाश करने लगा, लेकिन जब नाकामी हुई तो नाडाल से अंदाज में एक पत्थर पर बैठ गया। उसकी हालत मुर्दे सी हो रही थी। पता नहीं वो शरारती छलावा कहाँ चला गया। मैं कमबख्त को कहाँ तलाश करूं? अचानक उमरू ने इस बार बड़े गमगीन लहजे में कहा। फिर अचानक उसकी नज़र दाएं तरफ एक चट्टान पर पड़ी तो चौंक पड़ा। उस चट्टान के कब में शरारती छलावा मौजूद था। उसकी आंखें बंद थी, शायद वो आराम कर रहा था। शरारती छलावे को देखकर और जो अमरू के चेहरे पर रौनक आ गई। ओ कमबख्त, ये मज़े से यहाँ आराम कर रहा है और मैं इसकी तलाश में हवार होता फिर रहा हूँ, उमरू ने दांत पीस कर कहा। फिर वो उठा और आहिस्ता आहिस्ता चलता चट्टान की तरफ बढ़ा। उमरोया का ख्याल था उसकी जंबील भी वहाँ मौजूद होगी, लेकिन जैसे वो चट्टान के अकब में पहुंचा तो बेख्तियार चौंक पड़ा। उसकी जंबील वहाँ मौजूद ना थी। उमरू ने इधर उधर देखा, लेकिन उसे जंबील ना मिली। ओ मेरी जंबील तो यहाँ मौजूद नहीं है, उमरू ने परेशान लहजे में कहा। उसी लम्हे उसकी आवाज़ सुनकर शरारती छलावे की आँख खुल गई। फिर इससे पहले कि उमरू झपटा मारकर उसे पकड़ने की कोशिश करता, यकलक शरारती छलावा फिजा में बुलंद हुआ और एक तरफ उड़ता चला गया। अरे रुको शरारती छलावे, रुको, मुझे ये तो बता दो मेरी जंबील कहाँ है? शरारती छलावे, रुक जाओ, उमरू ने उसकी तरफ देखते कहा। लेकिन शरारती छलावा वो तेजी से एक तरफ बढ़ता चला गया। उमरू चट्टान के अकब से निकलकर उसके पीछे बढ़ा, चूंकि उसकी नज़रें शरारती छलावे पर जमी थी, इसीलिए उसके पैर जमीन पर पड़े हुए पत्थर से टकरा गए। वो धड़म से उछलकर जमीन पर गिरा। उसके हलक से चीख निकल गई, लेकिन वो बिजली की तेजी से खड़ा हुआ और एक बार फिर शरारती छलावे के पीछे दौड़ पड़ा।
इस दौरान शरारती छलावा काफ़ी दूर निकल गया और देखते देखते वो एक पहाड़ के कब में गायब हो गया। उमरू हामता हुआ पहाड़ चढ़कर उसके अकब में पहुंचा तो उसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। शरारती छलावा एक बार फिर गायब हो गया। उमरू का सांस फूल चुका था। उसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात थे। कंबल फिर कहाँ गायब हो गया? इसका सत्यानाश हो, उमरू ने रो देने वाले लहजे में कहा और एक पत्थर पर बैठ गया। अभी उसे बैठे वहाँ थोड़ी देर गुजरी थी कि उसी लम्हे एक बुजुर्ग आदमी वहाँ आ गया। उसने सफ़ेद रंग का लिबास पहना हुआ था और उसके बाल और उसकी दाढ़ी मूछें बर्फ की मानिंद सफ़ेद थी। बूढ़े होने के बावजूद भी वह हशाश बशाश और चाको चौबंद दिखाई दे रहा था, जो कि उमरू अपनी जंबीर के गम में डूबा हुआ था, इसीलिए वो इस बूढ़े को न देख सका। उमरू हो यार, बूढ़े ने उमरू को आवाज़ दी तो उमरू बेख्तियार चौंक पड़ा, उठ खड़ा हुआ और बूढ़े को हैरत भरी नज़रों से देखने लगा। तो तुम कौन हो बाबा जी, और मुझे कैसे जानते हो? उमरू अय्यार ने बूढ़े से पूछा। उमरू, आओ बैठकर बातें करते हैं, मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं कौन हूँ और तुम्हें कैसे जानता हूँ, बूढ़े ने मुस्कुराते हुए कहा। और उमरू होनक बना उसे देखता रह गया। फिर वो और बूढ़ा दोनों एक पत्थर पर बैठ गए। उमरू यार, मुझे मालूम है तुम अपनी ज़मीर की गुमशुदगी की वजह से गमगीन हो, बूढ़ी ने कहा। तो उमरू बेख्तियार चौंक पड़ा। हाँ हाँ, मेरी ज़मीर शरारती छलावा ले गया और मैं उसे तलाश कर रहा हूँ, लेकिन तुम अपने बारे में बताओ, तुम्हें ये सब कैसे मालूम हो? अगर तुम्हें मेरी ज़मीर की गुमशुदगी का पता है तो तुम्हें ये भी मालूम होगा कि शरारती छलावा कहाँ है और उसने मेरी ज़मीर कहाँ फेंक दी है। उमरू, मेरा नाम गुमसुम है और करीबी जंगल में रहता हूँ। मैं यहाँ से गुजर रहा था तो मुझे तुम दिखाई दिए, जो कि मैं नहीं जानता था, इसीलिए यहाँ परेशान बैठा देखकर तुम्हारे सामने आ गया। तुम शरारती छलावे की तलाश में जंगल गए थे, मगर शरारती छलावा तुम्हारी ज़मीर लेकर फरार हो गया। अब तुम उसे तलाश करते फिर रहे हो। बाबा, ये तुम सब छोड़ो, तुम मुझे मेरी ज़मीर के बारे में बताओ कि वह कहाँ है। बताता हूँ, तुम्हारी ज़मीर इस वक्त ताशिम जादूगर के पास है, बूढ़े गुमसुम ने कहा। तो उमरू बेख्तियार चौंक पड़ा और हैरत भरी नज़रों से बूढ़े को देखने लगा। मेरी ज़मीर ताशिम जादूगर के पास? क्या मतलब? मेरी ज़मीर तो शरारती छलावा उठाकर ले गया था। कहीं उसी ने तो शरारती छलावे को नहीं बेचा था? नहीं, ताशिम जादूगर ने शरारती छलावे को नहीं बेचा था। शरारती छलावा तो लोगों को तंग करने के लिए कहीं से आ गया था। वो तुम्हारी ज़मीर लेकर एक चट्टान के पास बैठा आराम कर रहा था कि वहाँ से ताशिम जादूगर का गुजर हुआ। ताशिम जादूगर की नज़र तुम्हारी ज़मीर पर पड़ी तो हैरान रह गया। उसने उसे एक थैला समझा। वो नहीं जानता था कि ये ज़मीर है। उसे तुम्हारी ज़मीर पसंद आ गई और उसे उठाकर ले गया, बूढ़े ने जवाब दिया। तो उमरू ने होंठ खींच ली। क्या तुम जानते हो ताशिम जादूगर कहाँ रहता है? हाँ, ताशिम जादूगर का जादुई महल काली वादी में है। ये काली वादी कहाँ है और मैं वहाँ तक कैसे जा सकता हूँ? काली वादी शुमाल की तरफ है। तुम्हें वहाँ पहुँचने के लिए घोड़े पर सफ़र करना होगा। तुम्हें वहाँ पहुँचने के लिए 3 रोज़ लग जाएंगे, बूढ़े गुमसुम ने कहा। तो उमरुया ने अस्पात में सर हिलाया। तुम्हारा बेहद शुक्रिया बाबा गुमसुम, मैं आज ही सफ़र पर रवाना हो जाऊंगा और ताशिम जादूगर से अपनी ज़मीर वापस ले आऊँगा। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, बूढ़े ने कहा। फिर मुड़कर एक तरफ बढ़ता चला गया। उसकी आंखों में अजीब चमक थी, जिसे वो उमरुया ना देख सका। बूढ़ा गुमसुम दरअसल ताशिम जादूगर का दुश्मन था। उसका नाम रागोन जादूगर था। रागोन जादूगर भी पाताल में रहता था। उसने ताशिम जादूगर को हलाक करने के लिए कई मंसूबे बनाए, लेकिन उसका कोई मंसूबा कामयाब ना हो सका। उसे जब पता चला ताशिम जादूगर उमरोया की ज़मीर ले गया तो वो फौरन पाताल से बाहर आ गया। एक बूढ़े के भेष में उमरू के पास पहुंच गया ताकि वो उमरोया को ताशिम जादूगर के
جادوئی محل کے بارے میں بتا سکے۔ راگون جادوگر جانتا تھا امرو عیار واحد انسان ہے جو تاشم جادوگر کو ہلاک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اسی لیے اسے یقین تھا اپنی زنبیل حاصل کرنے کے لیے امرو عیار تاشم جادوگر کو ہلاک کر دے گا۔ امرو جنگل سے نکل کر دربار حمزہ پہنچا جو کہ اس کی حالت بگڑی تھی، اسی لیے سردار حمزہ نے اسے دیکھا تو حیران رہ گئے۔ خواجہ امرو، یہ تمہاری بری حالت کس نے بنائی؟ تم تو شرارتی چھلاوے کی سرگوبی کے لیے گئے تھے، کیا تم نے اس کو ہلاک کرنے میں کامیابی حاصل کی؟ سردار، میں تو شرارتی چھلاوے کی سرگوبی نہیں کر سکا، البتہ اس نے میری یہ حالت کر دی۔ پھر اس نے پوری تفصیل بتائی۔ امرو کی بات سن کر سردار امیر حمزہ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی، لیکن انہوں نے فوراً سنجیدگی اختیار کی کیونکہ وہ جانتے تھے امرو عیار انہیں مسکراتا دیکھ کر ناراض ہو جائے گا۔ اب تم کیا چاہتے ہو؟ سردار، میں آپ کے پاس اس لیے آیا تاکہ آپ مجھے اجازت دیں میں تاشم جادوگر سے اپنی زنبیل لینے جا سکوں۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، سردار امیر حمزہ نے فوراً جواب دیا۔ سردار صاحب، مجھے کالی وادی میں پہنچانے کے لیے ایک گھوڑا بھی چاہیے۔ استبل سے جو گھوڑا لے جانا چاہو لے جا سکتے ہو، سردار امیر حمزہ نے کہا۔ بہت بہت شکریہ سردار، اب میں چلتا ہوں۔ ارے، اپنا حلیہ تو درست کرو، کیسی حلیے میں جاؤ گے؟ سردار امیر حمزہ، میں اسی حلیے میں جاؤں گا، جب تک میری زنبیل نہیں مل جاتی مجھے سکون نہ ملے گا۔ پھر سردار امیر حمزہ کو سلام کر کے وہاں سے نکلا اور شاہی استبل میں آ گیا۔ شاہی استبل میں عربی نسل کے کئی گھوڑے موجود تھے۔ امرو نے گھوڑے کا انتخاب کیا اور اسے باہر لے آیا۔ پھر وہ گھوڑے پر سوار ہوا اور شمال کی جانب بڑھتا چلا گیا۔ تاشم جادوگر بدستور امرو کی زنبیل دیکھنے میں مصروف تھا۔ اس نے کئی بار زنبیل کھول کر دیکھی لیکن اسے زنبیل خالی ہی دکھائی دی۔ تاشم جادوگر زنبیل سے سارا خزانہ نکال لے، لیکن کاغذی پتلے نے اسے بتایا تھا وہ تو کیا دنیا کا کوئی بھی جادوگر امرو عیار کی زنبیل سے خزانہ نہیں نکال سکتا تھا، لیکن تاشم جادوگر کو یقین نہیں تھا۔ اس کا خیال تھا کہ کوئی جادوگر تو ایسا ہوگا جو امرو عیار کی زنبیل سے خزانہ نکال سکتا ہو۔ تاشم جادوگر ابھی یہی سوچ رہا تھا کہ وہ کس سے بات کرے جو خواجہ امرو کی زنبیل سے خزانہ نکالنے میں اس کی مدد کرے۔ سوچتے سوچتے اچانک اسے شیطان جادوگر کا خیال آیا تو چونک پڑا۔ وہ شیطان جادوگر میری مدد کر سکتا ہے کیونکہ وہ بے حد جادوئی صلاحیتوں کا مالک ہے، ہو سکتا ہے امرو کی زنبیل سے خزانہ نکالنے میں کامیاب ہو جائے، تاشم جادوگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ شیطان جادوگر اس کا دوست تھا اور سیاہ جزیرے پر رہتا تھا۔ اس کے پاس بے شمار جادوئی صلاحیتیں تھیں۔ وہ ظالم، شفاق اور بے رحم جادوگر تھا۔ تھوڑی دیر تک سوچنے کے بعد تاشم جادوگر نے امرو عیار کی زنبیل اٹھائی، پھر کمرے سے نکل آیا، ایک منتر پڑھ کر خود پر پھونک ماری، پھر اس نے فضا میں چھلانگ لگائی تو وہ فضا میں اڑنے لگا۔ اس کا رخ سیاہ جزیرے کی طرف تھا۔ تھوڑی دیر بعد تاشم جادوگر کالے جزیرے پر پہنچ گیا۔ سیاہ جزیرے میں چاروں طرف بلند و بالا پہاڑ پھیلے ہوئے تھے۔ تمام پہاڑوں کی رنگت سیاہ تھی، اسی لیے اسے سیاہ جزیرہ کہا جاتا تھا۔ سیاہ جزیرے میں پہنچ کر تاشم جادوگر شیطان جادوگر کے جادو محل کی جانب بڑھنے لگا۔ اس کا محل بھی بے حد شاندار اور خوبصورت تھا۔ محل کی دیواریں بڑی بڑی تھیں اور اس پر سرخ رنگ کیا گیا تھا۔ تاشم جادوگر سیدھا جادو محل میں جانے کی بجائے دروازے کے سامنے پہنچ کر رک گیا، کیونکہ شیطان جادوگر نے بھی اپنے جادو محل کے جادوئی حصار قائم کیا ہوا تھا تاکہ اس کا کوئی دشمن اس کے جادو محل میں داخل نہ ہو سکے۔ تاشم جادوگر نے ایک منتر پڑھ کر اپنا ہاتھ فضا میں لہرایا تو یک لخت ایک جھمکا ہوا اور اس کے سامنے ایک کاغذی پتلا نمودار ہو گیا۔ کیا حکم ہے آقا؟ جا کر شیطان جادوگر کو میری آمد کی اطلاع دو، تاشم جادوگر نے بڑے تحکمانہ لہجے میں کہا۔ تو کاغذی پتلے نے
اسباب میں سر ہلا دیا، پھر وہ وہاں سے غائب ہوتا چلا گیا، جبکہ تاشم جادوگر اور بیجے بند دروازے کی طرف دیکھتا رہا۔ چند لمحوں بعد دروازہ غائب ہو گیا۔ آج وہ تاشم جادوگر، اسی لمحے تاشم جادوگر کو ایک مردانہ آواز سنائی دی تو تاشم جادوگر اندر داخل ہو گیا۔ یہ مردانہ آواز شیطان جادوگر کی تھی، جسے تاشم جادوگر کے کاغذی پتلے نے بتایا تھا، تو اس نے اپنے جادو محل کے گرد جادوئی ہزار ختم کر کے دروازہ غائب کر دیا تھا۔ جیسے ہی تاشم جادوگر جادو محل میں داخل ہوا، دروازہ ظاہر ہو گیا، لیکن تاشم جادوگر نے مڑ کر نہ دیکھا۔ وہ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا شیطان جادوگر کے کمرہ خاص کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ چونکہ وہ شیطان جادوگر کے جادو محل میں کئی بار آ چکا تھا، اسی لیے اسے شیطان جادوگر کے کمرہ خاص کا معلوم تھا۔ راہداری کے 5ویں کمرے کے دروازے پر پہنچ کر تاشم جادوگر نے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ یہ ایک وسیع اور عریض اور شاندار انداز میں سجا ہوا کمرہ تھا۔ فرش پر دل زیب قالین بچھا ہوا تھا اور کمرے کی دیواروں پر رنگ برنگے ریشمی پردے لٹک رہے تھے۔ کمرے کے کونے میں ایک شاندار تخت پڑا ہوا تھا، جس پر ایک نوجوان بیٹھا ہوا تھا۔ اس نوجوان کے ہاتھ میں ایک جام تھا جو آدھا شراب سے بھرا ہوا تھا، جبکہ اس کے دائیں طرف ایک سراہی پڑی ہوئی تھی۔ یہ شخص تاشم جادوگر کا دوست شیطان جادوگر تھا، جس نے سیاہ رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا۔ لباس کے سینے پر جادوگروں کا مخصوص نشان، 2 ہڈیاں اور ایک انسانی کھوپڑی بنی ہوئی تھی۔ شیطان جادوگر کے سر کے بال بے تحاشا بڑے ہوئے تھے اور اس کے کندھوں پر پھیلے ہوئے تھے۔ اس کی آنکھیں چھوٹی چھوٹی تھیں اور اس کی مونچھیں بھی بڑی اور کمان کی طرح دونوں سائڈوں سے مڑی ہوئی تھی۔ شیطان جادوگر نے تاشم جادوگر کو کمرے میں داخل ہوتے دیکھا تو اس نے جام دائیں طرف تخت پر رکھا اور خود تخت سے نیچے اتر آیا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ ارے تاشم جادوگر، آج تم کیسے راستہ بھول کر ادھر آ گئے؟ شیطان جادوگر نے کہا۔ پھر وہ دونوں ایک دوسرے سے گلے مل گئے۔ ان کا انداز ایسے تھا جیسے وہ کئی سالوں کے بچھڑے ہوئے ہوں، پھر ایک دوسرے سے الگ ہو گئے۔ تم سے ملے کافی روز ہو گئے تھے، اس لیے آج میں نے سوچا کہ تم سے مل آؤں، تاشم جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں بھی تم سے آج ملنے کا سوچ رہا تھا۔ خیر اب تم آ گئی ہو تو آؤ بیٹھو، شیطان جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر وہ دونوں جیسے ہی تخت پر بیٹھ گئے، شیطان جادوگر نے اپنا ہاتھ فضا میں جھٹکا تو اس کے ہاتھ میں خالی جام آ گیا۔ اس نے سراہی اٹھائی اور جام میں شراب بھر کر تاشم جادوگر کے حوالے کر دیا۔ پھر اس نے اپنا جام اٹھا کر شراب پینے لگا۔ اس کی نظر ابھی تک امرو کی زنبیل پر نہ پڑی تھی۔ اور سناؤ، کیا ہو رہا ہے آج کل؟ شیطان جادوگر نے تاشم جادوگر سے پوچھا۔ شیطان جادوگر، میں تمہارے پاس ایک کام کے سلسلے میں آیا ہوں، تاشم جادوگر نے کہا تو شیطان جادوگر بے اختیار چونک پڑا۔ کام؟ کیسا کام؟ خیریت تو ہے نا؟ یہ دیکھو، تاشم جادوگر نے امرو عیار کی زنبیل اسے دکھاتے ہوئے کہا تو شیطان جادوگر چونک کر زنبیل کو دیکھنے لگا۔ یہ کیا مطلب؟ یہ میرا مطلب ہے، اس تھیلے میں کیا ہے؟ یہ امرو کی زنبیل ہے، تاشم جادوگر نے کہا تو شیطان جادوگر بے اختیار اچھل پڑا اور حیرت بھری نظروں سے زنبیل کو دیکھنے لگا۔ امرو کی زنبیل؟ کیا مطلب؟ اس زنبیل میں ہے کیا اور یہ تمہارے پاس کیسے آ گئی؟ میں تمہیں پوری تفصیل بتاتا ہوں، تاشم جادوگر نے کہا، اور پھر اس نے مختصر طور پر ساری بات اس کو بتا دی۔ شیطان جادوگر کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئی۔ اب میں تمہارے پاس اسی لیے آیا ہوں کہ تم کوئی ایسا منتر پڑھو کہ امرو عیار کی زنبیل میں موجود سارا خزانہ باہر آ جائے۔ تاشم جادوگر، مجھے ایک ایسا منتر یاد ہے جس سے میں نے مشکل سے مشکل کام حل کیے، اور مجھے امید ہے اس منتر سے امرو عیار کی زنبیل سے خزانہ نکالنے میں میں کامیاب ہو جاؤں گا، شیطان جادوگر نے کہا تو تاشم جادوگر کے چہرے پر رونق آ گئی۔ تو پھر دیر کس بات کی،
जल्दी से मंत्र पढ़ो और खजाना निकालो, लेकिन एक शर्त है, शैतान जादूगर ने कहा। तो ताशम जादूगर बेख्तियार चौंक पड़ा। शर्त? कैसी शर्त? ताशम जादूगर ने हैरत भरे लहजे में कहा, मेरी शर्त ये है कि उम्र अय्यर की जंबील से जितना खजाना भी निकलेगा वो हम दोनों आपस में आधा आधा तकसीम कर लेंगे। शैतान जादूगर ने कहा। तो ताशम जादूगर ने एक तवील सांस लिया। तो तुम्हारी ये शर्त है? मेरे दोस्त, अगर तुम ना भी कहते तो मैं भी तुम्हें आधा खजाना जरूर देता। चलो अब तुम मंत्र पढ़कर जंबील से खजाना निकालो। अच्छा सब्र करो, तुम बहुत बेसब्रे हो रहे हो, शैतान जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर उसने ताशम जादूगर से उम्र की जंबीलियों से खोलकर देखने लगा, लेकिन वो उसे भी खाली जंबील ही दिखाई दी। शैतान जादूगर चंद लम्हे जंबील के अंदर देखता रहा, फिर उसने आंखें बंद की और मुंह ही मुंह में एक मंत्र पढ़ने लगा। वो थोड़ी देर तक मंत्र पढ़ने के बाद शैतान जादूगर ने आंखें खोली। उसने जंबील में फूंक मारी। उसका ख्याल था कि वो जैसे ही जंबील में फूंक मारेगा तो उसमें से सारा खजाना गायब होकर उनके सामने फर्श पर ढेर की सूरत में जाहिर होगा। लेकिन जब ना हो ये सब हुआ तो शैतान जादूगर के साथ साथ ताशम जादूगर बेख्तियार चौंक पड़ा। हो, ये क्या? मेरे मंत्र ने जंबील पर असर क्यों न किया? ये कैसे हो सकता है? ये ऐसा मंत्र था जिसकी नाकामी का तस्वुर भी नहीं किया जा सकता। ये भी तो हो सकता है तुमसे मंत्र पढ़ने में कोई गलती हो गई हो। तुम दोबारा से मंत्र पढ़ो। ताशम जादूगर ने पुरुमीद लहजे में कहा। नहीं, मैंने ठीक तरह से मंत्र पढ़ा, बहरहाल मैं दोबारा कोशिश करता हूँ, शैतान जादूगर ने कहा और दोबारा आंखें बंद कर ली और मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। थोड़ी देर के बाद मंत्र पढ़कर जंबील के अंदर फूंक मारी तो इस बार भी नतीजा पहले जैसा निकला। उम्र अय्यर की जंबील से खजाना तो एक तरफ, हीरे का एक हार तक न निकला। अब तो दोनों जादूगरों की हालत देखने वाली थी। दोनों हैरान को नजरों से कभी एक दूसरे को देखते और कभी जंबील को। मेरा ख्याल है मेरा जादू मंत्र ख्वाजा उम्र की जंबील पर असर नहीं कर रहा, शैतान जादूगर ने कहा। फिर क्या किया जाए? मैं चाहता हूँ उम्र का सारा खजाना हासिल किया जाए। मैं कुछ सोचता हूँ, शैतान जादूगर ने कहा, फिर सोच में डूब गया। उसी लम्हे एक धमाका हुआ और कागजी पुतला जाहिर हो गया। ये कागजी पुतला ताशम जादूगर का गुलाम था। क्या बात है कागजी पुतले, क्यों आए हो? आका, मैं तुम्हें बताने आया हूँ कि उम्र अय्यर तुम्हारे जादू महल की तरफ घोड़ा चला रहा है। ताशम जादूगर के कागजी पुतले ने उम्र अय्यर के बारे में बताते हुए कहा। ओह, उम्रू को मेरे जादू महल का पता कैसे चला? आका, उम्र अय्यर को तुम्हारे दुश्मन रागोन जादूगर ने तुम्हारे बारे में और तुम्हारे जादू महल के बारे में बता दिया है, कागजी पुतले ने जवाब दिया। तो ताशम जादूगर के चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए। पहले मैं उम्रू से निपटूंगा, फिर रागोन जादूगर से भी निपट लूंगा। ठीक है, तुम जाओ, मैं उम्र अय्यर को हलाक करने के लिए किसी को भेजता हूँ, ताशम जादूगर ने कहा। तो कागजी पुतला वहां से गायब हो गया। ताशम जादूगर ने शैतान जादूगर की जानिब देखा तो वो परेशान निगाहों से उसे ही देख रहा था। अरे तुम क्यों परेशान हो रहे हो? ताशम जादूगर, तो उम्र अय्यर तुम्हारी राह पर लग गया तो अब तुम्हारी खैर नहीं। मैंने एक दिन शहर जाफरा से आपको कहते सुना था, उसने कहा था कि उम्र अय्यर जिस जादूगर की राह पर लग जाए तो समझ लो उसकी मौत करीब आ रही है। शैतान जादूगर, तुम परेशान ना हो, उम्र अय्यर मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। उससे ऐसी इबरतनाक मौत मारूंगा कि मरने के बाद भी उसकी रूह मेरे नाम से कामती रहेगी, ताशम जादूगर ने कहा। ताशम जादूगर, मेरा एक मशवरा है, शैतान जादूगर ने कहा। तो ताशम जादूगर बेख्तियार चौंक पड़ा। मशवरा? कैसा मशवरा? कहना क्या चाहते हो तुम? ताशम जादूगर, मेरा ख्याल है तुम्हें ये जंबील ख्वाजा उम्रू को वापस कर देनी चाहिए, क्योंकि तुम्हारे इसके साथ कोई दुश्मनी नहीं। इसी तरह उम्रू तुम्हारी जान बख्श कर देगा, शैतान जादूगर ने उसे मशवरा देते हुए कहा। तो ताशम जादूगर के चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए।
शैतान जादूगर, ये तुम क्या कह रहे हो? मेरे पास बेशुमार जादुई ताकतें हैं और उम्रू के पास अब कुछ भी नहीं। वो जंबील की बदौलत ही जादूगरों को हलाक करता था। सोचो, अब उसके पास कोई करामाती चीज़ नहीं जिसकी वजह से वो मेरे जादुई वार से बच सके। ताशम जादूगर ने उसे समझाते हुए कहा, ठीक है, अगर तुम उम्रू यार को हलाक कर सकते हो तो करो। इस तरह तुम्हारा नाम जादूगरों की तारीख में सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। शैतान जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा तो ताशम जादूगर के चेहरे पर भी मुस्कुराहट उभर आई। ये हुई ना बात, मैं उम्र यार को हलाक करने के लिए किसी को भेजता हूँ, ताशम जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। और फिर उसने एक मंदिर पढ़कर हवा में दाएं हाथ लहराया तो यकलक एक झमाका हुआ और वहाँ एक दियो नमूदार हो गया। इस दियो का कदो का मत आम दियो से बड़ा था। उसकी रंगत सब्ज थी और उसके सर पर बड़े बड़े सींग भी थे। रंग का ज़ेजामा उसने पहना हुआ था जिसमें एक तलवार भी लटकी हुई थी। उसने अपनी कलाइयों और पैरों में बड़े बड़े कड़े पहन रखे थे। उसकी शक्ल बेहद खौफनाक थी। ये देव ताशम जादूगर की खास जादू ताकत थी। इसका नाम सब्ज देव था और बेपनाह ताकतवर भी था। क्या हुक्म आका? सब्ज देव, क्या तुम उम्रू अय्यार को जानते हो? तो सब्ज देव चौंक पड़ा। हाँ आका, मैं उम्रू अय्यार को जानता हूँ। वो जादूगरों, दियो, जिन्नों और चुड़ैलों का बदतरीन दुश्मन है, सब्ज देव ने जवाब दिया। तो ताशम जादूगर ने इस बात में सर हिला दिया। सब्ज देव, ख्वाजा उम्रू मुझे हलाक करने के लिए मेरे महल की तरफ आ रहा है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो मेरे जादू महल पहुँचने से पहले ही दूसरी दुनिया पहुँच जाए। आपके हुक्म की तामील होगी आका। मेरे हाथों से ख्वाजा उम्रू किसी तरह ना बच सकेगा। ठीक है, तो फिर जल्दी से जाओ और ख्वाजा उम्रू को मौत के घाट उतार कर उसका सर काट कर मेरे पास ले आओ। आपके हुक्म की तामीर होगी आका, सब जादूगर ने मौदवाना लहजे में कहा। फिर वो एक झमाके के साथ वहां से गायब होता चला गया। तुम देखना शैतान जादूगर अभी थोड़ी देर बाद सब्ज उम्र यार की हलाकत की इत्तला ले आएगा, ताशिम जादूगर ने बड़े एतमाद से कहा। यार, कुछ खाने को तो मंगवा लो, बहुत कंजूस हो गए हो। मैं काफ़ी देर से यहाँ मौजूद हूँ मगर तुमने कुछ भी खाने को नहीं मंगवाया, ताशिम जादूगर ने इस बार नाराज लहजे में कहा। तो शैतान जादूगर के होंठों पर मुस्कुराहट उभर आई। ओह अच्छा, मैं तो भूल ही गया, भी मंगवाता हूँ। क्या खाना चाहते हो? कुछ भी मंगवा लो, ताशिम जादूगर ने कहा। तो शैतान जादूगर ने इस बात में सर हिला दिया। फिर उसने अपना हाथ फिजा में लहराया तो यकलक एक धमाका हुआ और उसके हाथ में एक टोकरी आ गई जिसमें फल मौजूद थे। फिर दोनों मिलकर फल खाने लगे। साथ साथ वो अमरो यार और उसकी जंबील के खजाना निकालने के बारे में ही बातें करते रहे। अब हम इसी जंबील से खजाना कैसे निकाल पाएंगे? क्या तुम्हारे ख्याल में ऐसा कोई जादूगर है जो जंबील से खजाना निकाल सके? हाशिम जादूगर ने कहा, हाँ, मैं एक जादूगर को जानता हूँ जिसका नाम शमाक जादूगर है। उसके बारे में कहा जाता है कि उसके पास बेशुमार जादुई ताकतें हैं। मेरा ख्याल है हम उससे बात कर लेते हैं। अगर वो जंबील से खजाना निकाल पाए तो हम उसे थोड़ा सा खजाना इनाम में देंगे। तो फिर कुछ देर किस बात की है, चलो हम उससे बात कर लेते हैं। हो सकता है वो उम्र की जंबील से खजाना निकालने में कामयाब हो ही जाए। बल्कि अगर उम्र की जंबील से करामाती चीज़ें भी निकल आए तो वो भी हम आपस में बांट लेंगे, ताशिम जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। ये भी ठीक है, चलो, शैतान जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर दोनों शैतान जादूगर के जादू महल से निकलकर एक तख्त पर बैठे एक तरफ बढ़े चले जा रहे थे। वो जो उम्र यार मंजिलों पर मंजिलें मारता हुआ पिलाकर तीसरे रोज काली वादी पहुंच ही गया। काली वादी बहुत ही बड़ी थी और वहाँ जितने भी पहाड़, चट्टाने और पत्थर मौजूद थे वो सब के सब सिया रंग के थे। उम्र यार जब काली वादी में दाखिल हुआ तो उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके चारों तरफ कोयले पड़े हों।
आज अमरू घोड़े से उतरा और ताशम जादूगर का जादू महल तलाश करने लगा। ताशम जादूगर, तुम्हारा जादू महल कहाँ है? उम्रोया ने ऊंची आवाज में ताशम जादूगर को पुकारते कहा, लेकिन जब कोई जवाब न मिला तो वो जल आ गया। तुम यहीं रुको, मैं थोड़ी देर तक आता हूँ, उम्रोया ने अपने घोड़े से कहा और फिर उसकी बागें छोड़कर एक तरफ बढ़ने लगा। काफी दूर आने के बावजूद उसे ताशम जादूगर का जादुई महल दिखाई न दिया तो वो परेशान हो गया। ओ, कहीं ऐसा तो नहीं कि ताशम जादूगर को मालूम हो गया हो कि मैं अपनी जंबील लेने उसी के पास आ रहा हूँ। उसकी नीयत में फतूर आ गया हो, उसने जादू महल भी हालत में कर लिया हो। उमरू ने परेशान लहजे में कहा। उसे अचानक ही ये ख्याल आया था, ओ हाँ, ऐसा हो सकता है ताशम जादूगर ने यकीनन अपना जादू महल गैबी हालत में कर लिया होगा। अब मैं उसका जादू महल कैसे तलाश करूं? ना खबीस शरारती छलावा मेरी जंबील ले जाता और ना ही ताशम जादूगर उसे ले पाता। उमरू ने एक बार फिर बुड़बुड़ाते हुए कहा। उसके लहजे में गुस्सा भरा था। वो आगे बढ़ा और एक बार फिर ताशम जादूगर का महल तलाश करने लगा। अचानक एक धमाका हुआ और उसके सामने एक दियो जाहिर हुआ तो अमरूद छिटक कर रुक गया। ये दियो काफी जसीम था और उसकी रंगत सब्ज थी। वो बड़ी गुस्सीली नजरों से ख्वाजा अमरूद को देख रहा था। अमरूद भी खौफ भरी नजरों से दियो को ही देखने लगा। कौन हो तुम दियो भाई? मुझे गुस्से से क्यों हो रहे हो? अमरूद ने हकलाते हुए कहा। मेरा नाम सब्ज़देव है और मैं तुम्हें मौत के घाट उतारने आया हूँ, सब्ज़देव ने जवाब दिया। तो अमरू घबरा गया। तुम मुझे क्यों मारना चाहते हो देव भाई? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मुझे मेरे आका ताशम जादूगर ने तुम्हें हलाक करने के लिए भेजा है, सब्ज़देव ने जवाब दिया। तो अमरू यार बेख्तियार चौंक पड़ा। क्यों? उसने मुझे हलाक करने के लिए तुम्हें क्यों भेजा? क्या वो दोस्त और दुश्मन की पहचान भूल गया है? क्या मतलब, क्या कहना चाहते हो तुम? इस बार सब्ज़देव ने हैरत भरे लहजे में कहा। देखो सब्ज़देव, मैं तुम्हारे आका ताशम जादूगर का दोस्त हूँ और उससे मिलने उसके जादू महल जा रहा हूँ। दरअसल उसे गलतफहमी होगी, इसी बिना पर वो मुझे अपना दुश्मन समझने लगा। गलतफहमी? कैसी गलतफहमी? दरअसल चंद रोज पहले उसका एक कीमती हार चोरी हो गया था। जिस दिन उसका हार चोरी हुआ था मैं उसके साथ उसके जादू महल मौजूद था। थोड़ी देर के बाद मैं वहां से चला गया। ताशम जादूगर ने शायद ये समझा कि उसका हार मैंने चोरी कर लिया, इसीलिए वो मेरा दुश्मन बन गया। अब मैं इसी सिलसिले में उससे मिलने जा रहा हूँ ताकि मैं उसे यकीन दिला सकूं कि उसका हार मैंने चोरी नहीं किया। लेकिन अफसोस, उसने मुझे हलाक करने के लिए तुम्हें यहाँ भेज दिया। लेकिन आका ताशम जादूगर तो अपने जादू महल मौजूद नहीं है, सब्ज़देव ने जवाब दिया। तो अमरू बेख्तियार चौंक पड़ा। क्या मतलब, कहाँ गया है वो? आका ताशम जादूगर अपने दोस्त शैतान जादूगर के साथ उसके जादू महल में मौजूद है। वो शैतान जादूगर के पास क्या करने गया मुझे क्या पता। अच्छा, तुम एक काम कर सकते हो, उमरोया ने कहा। काम? कैसा काम? सब्ज़देव चौंक पड़ा। क्या मुझे ताशम जादूगर के जादू महल में पहुंचा सकते हो? मैं चल चल कर थक गया हूँ, इसलिए मुझसे मजीद चला नहीं जा रहा, उमरोया ने कहा। उसका ख्याल था कि सब्ज़देव उसकी बातों में आ जाएगा, उसे ताशम जादूगर का दोस्त ही समझेगा। लेकिन उसकी बात सुनकर सब्ज़देव के चेहरे पर गुस्सा आ गया। मैं तुम्हारा गुलाम नहीं जो तुम मुझे हुक्म दो। मैं तुम्हें हलाक करने आया, इसीलिए मैं तुम्हें हलाक करूँगा। तुम्हारी लाश आका के पास ले जाऊँगा, सब्ज़देव ने गुस्सीले लहजे में कहा। तो अमरू के चेहरे पर खौफ के तासुरात उभर आए। देखो सब्ज़देव, मुझे हलाक नहीं कर सकते। अगर तुमने मुझे हलाक करने की कोशिश की तो मैं तुम्हारी हड्डियाँ तोड़ दूँगा, अमरू ने गुस्सीले लहजे में कहा। सब्ज़देव हुर्रा कर रह गया। तुम मुझे धमकी दे रहे हो? मुझे? सब्ज़देव को? मैं तुम्हारा खून पी जाऊंगा, सब्ज़देव ने हुर्राते कहा। फिर वो बड़े जारहाना अंदाज में ख्वाजा उमरू की जानिब बढ़ने लगा। जैसे ही उमरू के करीब पहुंचकर उसने
حملہ کرنا چاہا تو خواجہ عمرو بجلی کی سی تیزی سے جھکا، پھر اس کی ٹانگوں کے درمیان سے نکل کر اس کے پشت پر پہنچ گیا۔ پھر سبزدیو مڑنے ہی لگا کہ خواجہ عمرو نے اس کی پشت پر لات مار دی، لیکن اس کی لات کا بھاری بھرکم سبزدیو پر کچھ اثر نہ ہوا، بلکہ خواجہ عمرو کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس نے ٹھوس چٹان پر لات ماری ہو۔ ہا ہا ہا، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی عمرو یار، سبزدیو نے کہکا لگاتے ہوئے کہا، اور دوسرے ہی لمحے اس نے عمرو یار کو گردن سے پکڑنا چاہا تو عمرو یار نے ایک بار پھر جھکائی دے کر خود کو بچانے کی کوشش کی، لیکن سبزدیو اسے کامیاب نہ ہونے دیا۔ اس نے عمرو کو گردن سے پکڑ کر فضا میں اٹھا کر زمین پر زور سے چٹک دیا۔ عمرو پشت کے بال پتھریلی زمین پر گرا، اس کے حلق سے دردناک چیخ نکل گئی، وہ تکلیف کی شدت سے لوٹ پوٹ ہونے لگا۔ سبزدیو سے گردن سے پکڑنے کے لیے جھکا تو عمرو نے اس کے چہرے پر زور سے تھپڑ مارا، چٹخ کی آواز ابھری اور سبزدیو یکلگ پیچھے ہٹ گیا۔ اس کی آنکھوں سے شرارے نکلنے لگے اور وہ خونخوار نظروں سے عمرو یار کو گھورنے لگا۔ تم نے مجھے تھپڑ مارا، مجھے، میں تمہاری بوٹیاں نہ کر دوں تو میرا نام سبزدیو نہیں، سبزدیو نے اس پر اڑا کے کہا۔ پھر اس نے ادھر ادھر دیکھا، دوسرے ہی لمحے وہ ایک طرف بڑھنے لگا۔ عمرو یار اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور حیرت بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگا، پتہ نہیں وہ کہاں جا رہا تھا۔ سبزدیو کا رخ چٹانوں کی طرف تھا۔ چٹانوں کے قریب پہنچ کر سبزدیو نے ایک بڑی چٹان اٹھائی، پھر مڑ کر عمرو کی جانب بڑھنے لگا۔ اسے چٹان اٹھایا اپنی طرف آتا دیکھ کر خواجہ عمرو گھبرا گیا، سمجھ گیا کہ سبزدیو اس پر چٹان پھینکنا چاہتا ہے۔ اس نے ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو اگلے ہی پل اس نے ایک طرف دوڑ لگا دی۔ سبزدیو نے اسے بھاگتے دیکھ لیا، اسی لیے اس نے چٹان خواجہ عمرو پر پھینک دی۔ چٹان ایک دھماکے سے وہاں گری جہاں چند لمحے پہلے عمرو یار موجود تھا۔ چٹان لڑکتی ہوئی عمرو کی طرف بڑھی، لیکن عمرو نے یکدم دائیں طرف چھلانگ لگا دی۔ چٹان آگے لڑکتی چلی گئی اور عمرو کی خوش قسمتی کہ اس نے بر وقت چھلانگ لگا دی، ورنہ وہ اب تک چٹان کے نیچے دب کر ہلاک ہو چکا ہوتا۔ عمرو یار تیزی سے اٹھ کھڑا ہوا اور سبزدیو کی طرف بڑھنے لگا۔ سبزدیو نے جب عمرو کو چٹان سے بچتے دیکھا تو اس نے ایک اور چٹان اٹھائی اور اسے سر سے بلند کر کے تیز تیز قدموں سے چلتا عمرو کی جانب بڑھنے لگا۔ عمرو ایک بار پھر گھبرا گیا، ادھر ادھر دیکھنے لگا، پھر اس سے پہلے کہ وہ کسی طرف بھاگ سکتا، سبزدیو نے پوری قوت سے چٹان اس کی طرف اچھال دی۔ چٹان فضا میں اڑتی عمرو کی طرف بڑھی، عمرو یکدم ایک طرف ہو گیا اور چٹان وہاں زبردست دھماکے سے آ گری جہاں وہ چند لمحے پہلے موجود تھا۔ چٹان زمین پر گری اور لڑکتی ہوئی کھائی میں جا گری۔ سبزدیو کے چہرے پر غصے کے تاثرات ابھرے، اس نے ایک اور چٹان اٹھائی، پھر وہ تیزی سے چلتا ہوا خواجہ عمرو کی طرف بڑھنے لگا۔ دیکھو سبزدیو بھائی، اب مجھ پر چٹان نہ پھینکنا، عمرو نے چیخ کر کہا، لیکن سبزدیو نہ رکا، وہ مسلسل عمرو کی طرف بڑھتا رہا۔ بالآخر عمرو یار نے وہاں سے بھاگنے میں ہی عافیت سمجھی اور چنانچہ اس نے ایک طرف دوڑ لگا دی۔ سبزدیو جب اسے بھاگتا دیکھا تو وہ بھی چٹان اٹھائی اسی کے پیچھے بھاگ پڑا۔ اس نے چٹان اٹھائے ہوئے اس طرح بھاگا چلا جا رہا تھا جیسے اس نے چٹان کی بجائے پلاسٹک کی کوئی چیز اٹھائی ہو۔ سبزدیو کا اپنے پیچھے آتا دیکھ کر خواجہ عمرو کے توسن خطا ہو کے پریشان ہو گیا کہ اب کہاں چھپے۔ تھوڑی دور آنے کے بعد عمرو کو کچھ چٹانیں دکھائی دی۔ عمرو ان چٹانوں کی طرف بڑھا، سبزدیو نے اسے چٹانوں کی طرف جاتے دیکھ لیا تھا، اس لیے اب وہ اسی طرف آنے لگا۔ چٹانوں کے قریب پہنچتے ہی عمرو ایک چٹان کی طرف بڑھا اور اس کے پیچھے جا کر چھپ گیا۔ سبزدیو چٹان اٹھائے وہاں پہنچا۔ عمرو یار کہاں چھپ گئے ہو تم؟ سامنے آج میں تمہاری ہڈیوں کا سرما نہ بنا دیا تو میرا نام سبزدیو نہیں، سبزدیو نے چیخ کر کہا، لیکن عمرو چٹان کی اوڑ میں دبکا رہا۔ وہ مسلسل یہ سوچ رہا تھا کہ سبزدیو سے کیسے چھٹکارا حاصل کرے۔ وہ
تو اس کے خون کا پیاسا ہو رہا تھا اور سوچ رہا تھا اگر اس کے پاس اس کی زنبیل ہوتی تو وہ اب تک سلیمانی چادر اوڑھ کر نہ صرف غائب ہو چکا ہوتا بلکہ سبز دیو کو بھی موت کی وادی میں پہنچا چکا ہوتا۔ اچانک امرو کے ذہن میں خیال آیا تو اس نے بجلی کی سی تیزی سے زمین سے ایک پتھر اٹھایا، پوری قوت سے سبز دیو کو مار دیا۔ پتھر سبز دیو کے سینے پر لگا اور اس کے حلق سے دردناک چیخ نکل گئی۔ سبز دیو نے گھور کر اس طرف دیکھا جدھر امرو یا چٹان کی اوڑ میں موجود تھا۔ پھر وہ امرو کی جانب بڑھنے لگا۔ امرو نے ایک اور پتھر اٹھایا اور پوری قوت سے سبز دیو کو مار دیا۔ اس بار پتھر سبز دیو کے گنجے سر پر لگا، اس کے حلق سے پھر سے دردناک چیخ نکلی۔ دوسرے ہی لمحے وہ لڑکھڑا گیا اور خود کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن امرو ایک اور پتھر اٹھا کر اسے مار دیا۔ اس بار بھی پتھر سبز دیو کے گنجے سر پر لگا اور وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا۔ تب کی آواز کے ساتھ پشت کے بل زمین پر گرا۔ جیسے ہی سبز دیو پشت کے بل گرا تو وزنی چٹان اس کے اوپر آ گری اور وہ چٹان کے نیچے دب گیا۔ اس کے حلق سے دلخراش چیخ نکلی جس سے پہاڑی علاقے کی فضا گونج اٹھی۔ اب صورتحال یہ تھی کہ سبز دیو چٹان کے نیچے دبا ہوا بری طرح سے تڑپ رہا تھا۔ پھر اس نے زور لگا کر چٹان اپنے اوپر سے ہٹانے کی کوشش شروع کر دی۔ امرو جانتا تھا اگر اس نے سبز دیو سے چھٹکارا نہ حاصل کیا تو وہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ چنانچہ اس نے ایک بڑا سا پتھر اٹھایا اور سبز دیو کی جانب بڑھا۔ سبز دیو کے قریب پہنچ کر اس نے پتھر کو بلند کیا اور سبز دیو کے سر پر مار دیا۔ سبز دیو کے حلق سے چیخ نکلی اور اس کا سر پھٹ گیا، جہاں سے خون فوارے کی مانند ابل ابل کر باہر آنے لگا۔ امرو نے وہی پتھر دوبارہ اٹھایا، اسے اٹھا کر سبز دیو کے سر پر مار دیا۔ سبز دیو یوں تڑپ رہا تھا جیسے پانی سے نکلی ہوئی مچھلی تڑپتی ہے۔ خواجہ امرو نے اس وقت تک سبز دیو کے سر پر پتھر مارنے نہ چھوڑے جب تک کہ سبز دیو ہمیشہ کے لیے ساکت نہ ہو گیا۔ اس کے مرتے ہی امرو نے خدا کا شکر ادا کیا۔ وہ سوچنے لگا اس کے ذہن میں سبز دیو کو ہلاک کرنے کی ترکیب نہ آتی تو وہ کبھی بھی سبز دیو کے ہاتھوں نہ بچ سکتا۔ پھر امرو نے سوچا اسے تاشم جادوگر کا جادو محل تلاش کرنا چاہیے، کیونکہ تاشم جادوگر نے آخر اپنے جادو محل ہی آنا ہے۔ چنانچہ امرو آگے بڑھا اور ایک بار پھر تاشم جادوگر کا جادو محل کو تلاش کرنے لگا۔ تاشم جادوگر اور شیطان جادوگر دونوں ایک تخت میں بیٹھے شمالی سمت بڑھے جا رہے تھے۔ امرو کی زنبیل تاشم جادوگر کے ہاتھوں میں تھی۔ شیطان جادوگر نے تاشم جادوگر کو بتایا تھا کہ وہ ایسے جادوگر کو جانتا ہے جو بے شمار جادوئی طاقتیں رکھتا ہے۔ اس کا نام موشاک جادوگر ہے۔ اس سے یقین ہے کہ وہ ضرور کوئی منتر جانتا ہوگا جس سے امرو کی زنبیل سے خزانہ نکالا جا سکے گا۔ چنانچہ وہ دونوں ایک ساتھ جانے کو تیار ہو گئے اور وہ اس وقت اسی طرف جا رہے تھے۔ موشاک جادوگر کا ٹھکانہ سرخ پہاڑوں میں ایک غار میں تھا۔ وہ بوڑھا جادوگر تھا۔ اس کی عمر 100 سال سے اوپر تھی، لیکن بوڑھا ہونے کے باوجود وہ چاق و چوبند تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ تخت سرخ پہاڑی علاقے میں ایک غار کے سامنے اتر گیا۔ وہ دونوں تخت سے اترے اور تیزی سے چلتے ہوئے غار کی جانب بڑھنے لگے۔ غار میں روشنی پھیلی تھی۔ کونے میں ایک زمین پر ایک چٹائی بچھی ہوئی تھی اور اس پر ایک جادوگر بیٹھا ہوا تھا۔ کیا تم شیطان جادوگر ہو؟ موشاک جادوگر نے شیطان جادوگر کی جانب دیکھ کر کہا۔ ہاں موشاک جادوگر، میں شیطان جادوگر ہوں۔ یہ میرا دوست تاشم جادوگر ہے۔ ہم تم سے ملنے آئے ہیں، بیٹھو، موشاک جادوگر نے کہا تو دونوں چٹائی پر اس کے سامنے بیٹھ گئے۔ موشاک جادوگر بڑے غور سے تاشم جادوگر کے ہاتھ میں موجود خواجہ امرو کی زنبیل کو دیکھ رہا تھا۔ موشاک جادوگر، ہم تم سے ایک ضروری کام کے سلسلے ملنے آئے ہیں۔
शैतान जादूगर ने अपनी बात का आगाज करते हुए कहा। बोलो, क्या काम है तुम्हें? अगर मेरे बस में हो तो मैं ज़रूर कर दूंगा। मोता मोशाक जादूगर ने कहा। तो शैतान जादूगर ने ताशम जादूगर से अमरू की जंबील ली। ये तो अमरू की जंबील है, मोशाक जादूगर ने और जो अमरू यार की जंबील को देखते कहा। हाँ, ये अमरू की जंबील है। हम इसी सिलसिले में तुमसे मिलने आए हैं। हम जानते हैं कि अमरू की जंबील में बहुत सारा खजाना है। हमने इस जंबील से खजाना निकालने की बेहद कोशिश की, लेकिन हमारा कोई जादू काम नहीं कर रहा। हम तुम्हारे पास इसीलिए आए कि तुम्हें शायद कोई ऐसा मंत्र आता हो जिससे ख्वाजा अमरू की जंबील से खजाना निकल सके। शैतान जादूगर ने अपनी पूरी बात उसको तफसील से बताते हुए कहा। नहीं शैतान जादूगर, हम 1000 मंत्र पढ़कर भी ख्वाजा अमरू की जंबील पर फूंक दे तब भी उसका खजाना जंबील से बाहर नहीं आ सकता। मोशाक जादूगर ने जवाब दिया। तो दोनों जादूगर परेशान होकर एक दूसरे का मुंह देखने लगे। आखिर कोई तो सूरत होगी। ताशिम जादूगर ने कुछ देर सोचने के बाद कहा। नहीं, आज तक ऐसा कोई मंत्र नहीं बनाया गया जिससे ख्वाजा अमरू की जंबील से कोई चीज़ निकाली जा सके। अमरू की जंबील से अमरू के सिवा कोई दूसरा आम इंसान या बड़े से बड़ा जादूगर भी एक दिन का तक नहीं निकाल सकता। मोशाक जादूगर ने जवाब देते कहा। तो शैतान जादूगर और ताशम जादूगर दोनों ने एक दूसरे को देखा। अब क्या किया जाए? वापस चलते हैं। अगर तुम्हें खजाना चाहिए तो तुम उम्र को काबू करके उस पर दबाव डालो। वो यकीनन अपनी जंबील से खजाने निकाल कर तुम्हें दे देगा। मोशाक जादूगर ने कहा। लेकिन मैंने तो ख्वाजा अमरू को हलाक करा दिया। ताशिम जादूगर ने कहा। तो मोशाक जादूगर के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट उभर आई। तुम कैसे यकीन से कह सकते हो कि तुमने ख्वाजा अमरू को हलाक कर दिया? मोशाक जादूगर ने तंजिया लहजे में कहा। तो ताशिम जादूगर और शैतान जादूगर दोनों ही चौंक पड़े। क्या मतलब? मोशाक जादूगर, मैं अपनी गुलाम ताकत सब्जियों को सिर्फ खलक करने भेजा था। उसने अब तक उम्र का हाथ पकड़ दिया होगा। सब्जियों इंतहाई ताकतवर है। वो वजनी से वजनी चट्टान तिनके की मानिंद उठा लेता है। तुम्हारी इतला के लिए अर्ज है कि तुम्हारी गुलाम ताकतवर सब्जियों ख्वाजा अमरू के हाथों मारा जा चुका। अगर यकीन ना हो तो अपने जादू पुतले से मालूम कर लो। मोशाक जादूगर ने बदस्तूर तंजिया लहजे में कहा। तो ताशिम जादूगर के चेहरे पर जलजले के तासुरात उभर आए। शैतान जादूगर भी हैरत भरी नजरों से मोशाक जादूगर को देखने लगा। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। उम्र कैसे सब्जियों को हलाक कर सकता है? वो तो निहत्था है। मैंने कहा ना, तुम अपने जादू पुतले से मालूम करो ताकि तुम्हें यकीन आ जाए। मोशाक जादूगर ने कहा। तो ताशिम जादूगर ने आंखें बंद की और मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाने लगा। मोशाक जादूगर और शैतान जादूगर और से उसी को देखने लगे। फिर चंद लम्हों के बाद ताशिम जादूगर ने आंखें खोल दी। उसके चेहरे पर हैरत थी। तुम ठीक कह रहे हो मोशाक जादूगर, उमरू ने सब्जियों को हलाक कर दिया। ताशिम जादूगर ने बड़े शर्मिंदा लहजे में कहा। अगर तुम उम्र का खजाना हासिल करना चाहते हो तो तुम्हें उम्र यार को काबू करके उसे कायल करना होगा। अब ये तुम पर है कि तुम उम्र को कैसे काबू करते हो। उम्र को खजाना हासिल करने के बाद तुम उसे हलाक कर देना। इस तरह जादूगरों का दुश्मन हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा और हम जादूगरों की ज़िंदगियाँ महफूज हो जाएंगी। तुम ठीक कह रहे हो मोशाक जादूगर, हम कुछ करते हैं। शैतान जादूगर ने कहा। फिर मोशाक जादूगर से इजाज़त ली और दोनों घर से बाहर आके ताशिम जादूगर के चेहरे पर बदस्तूर गुस्सा और हैरत थी। वो हैरान था कि कैसे उम्र यार ने उसके इतने बड़े जादुई ताकत सब्जियों को हलाक किया। हालांकि उम्र के पास कोई जंबील ना थी जिससे वो मदद लेता।
दोनों तख्त पर बैठे और तख्त फिजा में बुलंद होकर उसी तरफ बढ़ने लगा जिधर से वो आए थे। अब क्या इरादा है तुम्हारा? शैतान जादूगर ने पूछा। मैं पहले उम्रोया से खजाना हासिल करूंगा, फिर उसके बाद उसे अजियतनाक मौत मारूंगा। तुम अपने जादू महल की तरफ जाने की बजाय मेरे जादू महल की तरफ चलो, ताशम जादूगर ने जवाब दिया। तो शैतान जादूगर ने आसमान में सर हिलाया। थोड़ी देर बाद वो काली वादी पहुंच गए तो ताशम जादूगर और शैतान जादूगर दोनों गौर से जमीन को देखने लगे। वो थोड़ी ही दूर गए कि ताशम जादूगर को सब्ज देव दिखाई दिया, जो एक चट्टान के नीचे दबा मुर्दा हालत में पड़ा था। सब्ज देव को देखकर ताशम जादूगर हैरान रह गया कि ऐसे चट्टान के नीचे दबकर हलाक हुआ। वो रहा उम्र यार। अचानक शैतान जादूगर ने एक जानिब इशारा करते हुए तेज लहजे में कहा तो ताशम जादूगर भी उधर देखने लगा। उम्र यार उसे दिखाई दिया, जो इधर उधर देखता आगे बढ़ा चला जा रहा था। उम्र को देखते ही ताशम जादूगर के चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए। फिर एक मंत्र पढ़कर अपना दाहिना हाथ उम्र की जानिब झटका तो उसके हाथ से शुआएं निकल कर उम्र यार की जानिब बढ़ी तो दूसरे ही लम्हे उम्र वहां से गायब हो गया। अब देखता हूँ उम्र यार कैसे खजाना देने पर तैयार नहीं होता, ताशम जादूगर ने गुस्सीले लहजे में कहा। तख्त तूने लिए ताशम जादूगर के जादुई महल की तरफ बढ़ा चला जा रहा था। उम्र या ताशम जादूगर का जादू महल तलाश करता फिर रहा था। अचानक उसके गिर्द सुर्ख धुआं फैला। उम्र ने संभलने की कोशिश की, लेकिन दूसरे ही लम्हे उसका दिमाग चकराया और फिर उसे कुछ होश न रहा। जब उम्र को होश आया तो एक कमरे के फर्श पर लेटा था। कमरा किसी भी साजो सामान से बिल्कुल खाली था। वो उठकर बैठ गया और कमरे का जायजा लेने लगा। ये मैं कहाँ पहुँच गया? उम्र ने हैरत भरे लहजे में बुड़बुड़ाते हुए कहा। उसी लम्हे उम्र यार को कदमों की आवाज़ सुनाई दी तो उसने दरवाजे की जानिब देखना शुरू कर दिया। कदमों की आवाज़ से यही महसूस होता था कि आने वाले एक नहीं बल्कि एक से ज़्यादा है। फिर अगले ही चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुला और ताशम जादूगर और शैतान जादूगर दाखिल हुए। उम्र ने देखकर चौंक पड़ा। वो उन्हें नहीं जानता था, लेकिन उनके लिबास और हुलियत देखकर ये समझ गया कि दोनों जादूगर हैं। उम्र की नज़र ताशम जादूगर के हाथ में मौजूद अपनी जंबील पर पड़ी तो चौंक पड़ा। उसकी आंखों में चमक आ गई। समझ गया कि ये ताशम जादूगर है जिसके बारे में रागोन जादूगर ने बताया था। ये मेरी जंबील, ये मुझे दे दो। रुक जाओ उम्रो, ताशम जादूगर ने चीख कर कहा। तो उम्रो यार उसकी तरफ बढ़ता हुआ यूं रुक गया जैसे उसके कदम जमीन से चिपक गए हों। वो खौफ भरी नजरों से ताशिम जादूगर को देखने लगा। उम्रो यार, मैं जानता हूँ तुम अपनी जंबील के लिए बेहद परेशान हो और तुम जंबील हासिल करने मेरे जादू महल की तरफ आ रहे थे, ताशिम जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। शैतान जादूगर खामोश खड़ा था। हाँ, ये मेरी जंबील है और तुम्हें तुम्हारी जंबील एक शर्त पर मिल सकती है, ताशिम जादूगर ने कहा। तो उम्र चौंक पड़ा। शर्त? कैसी शर्त? शर्त ये है कि तुम्हें अपनी जंबील में मौजूद तमाम खजाना निकाल कर मुझे देना होगा। अगर तुम सारा खजाना मुझे दे दोगे तो मैं ये जंबील तुम्हारे हवाले कर दूंगा, ताशिम जादूगर ने कहा। तो उम्र दिल ही दिल में ताशिम जादूगर की बेवकूफ़ी पर हंसने लगा। ताशिम जादूगर खुद ही अपनी मौत को दावत दे रहा था। ठीक है, मुझे मंजूर है, लेकिन याद रखो अगर तुमने कोई चालाकी दिखाने की कोशिश की तो मैं तुम्हें आग में जलाकर भस्म कर दूंगा, ताशिम जादूगर ने बड़े तहकमाना लहजे में कहा। नहीं, मैं अय्यारी नहीं करूँगा, मेरा यकीन करो, उम्रू ने बड़ी मस्कीन सूरत बनाते हुए कहा। वो जल्द से जल्द अपनी जंबील हासिल करके ताशिम जादूगर को मज़ा चखाना चाहता था। ठीक है, मैं तुम्हारी बात पर यकीन कर लेता हूँ, लेकिन पहले तुम्हारे गिर्द जादुई हसार कायम कर दूँ ताकि तुम मुझे धोखा देकर फरार ना हो सको, ताशिम जादूगर ने कहा। तो उम्र ने इस बात में सर हिला दिया।
پھر تاشم جادوگر نے ایک منتر پڑھ کر عمرو پر پھونک ماری تو اس کے گرد سرخ رنگ کا دائرہ بن گیا۔ اب تم فرار نہیں ہو سکتے، تاشم جادوگر نے کہا، اور پھر اس نے زنبیل عمرو کی جانب بڑھائی۔ عمرو زنبیل پر یوں جھپٹا جس طرح بلی چیچڑوں پر جھپٹا مارتی ہے۔ جلدی سے سارا خزانہ نکالو، تاشم جادوگر نے بڑے تحقیرانہ لہجے میں کہا۔ ہاں ہاں نکالتا ہوں، تھوڑا صبر کر لو، عمرو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے زنبیل کھول کر اس میں ہاتھ ڈال دیا۔ جب اس کا ہاتھ زنبیل سے باہر آیا تو تاشم جادوگر اور شیطان جادوگر دونوں بے اختیار چونک پڑے۔ خواجہ عمرو عیار کے ہاتھوں میں ایک تلوار تھی۔ عمرو، تم نے تلوار کیوں نکالی؟ تاشم جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تاکہ تمہیں ہلاک کر سکوں، عمرو نے دانت پیس کر کہا۔ تو تاشم جادوگر اور شیطان جادوگر دونوں ہی ٹھٹک گئے۔ عمرو، تم نے ہم سے دھوکہ کیا، میں تمہیں اس کی بھیانک سزا دوں گا، تاشم جادوگر نے گھبرا کر کہا۔ پھر منہ میں ایک اور منتر پڑھنا شروع کر دیا، لیکن اس دوران عمرو نے بجلی کی سی تیزی سے زنبیل سے جادو شکن انگوٹھی نکالی اور اپنی انگلی میں پہن لی۔ اسی لمحے تاشم جادوگر نے عمرو پر پھونک ماری۔ تاشم جادوگر کا خیال تھا جیسے ہی عمرو پر پھونک مارے گا تو عمرو آگ میں جل کر بھسم ہو جائے گا۔ پھر حیرت کے مارے اس کا منہ کھل گیا۔ اس کے منتر کا عمرو عیار پر کچھ اثر نہ ہوا۔ عمرو مسکراتا اس کی جانب دیکھتا رہا۔ شیطان جادوگر بھی حیران تھا کہ عمرو پر تاشم جادوگر کا جادو اثر کیوں نہ کیا۔ میرے جادو نے تم پر اثر کیوں نہیں کیا؟ تاشم جادوگر نے حیرت سے کہا۔ تم بڑے جادوگر ہو، اسی لیے اپنے کسی جادو طاقت سے معلوم کرو، تمہاری جادوئی طاقتیں مجھ پر اثر کیوں نہیں کر رہی؟ اب میں تم پر دوسرا جادوئی وار کرتا ہوں اور تم میرے جادوئی وار سے نہیں بچ سکو گے، تاشم جادوگر نے اس پر دانت پیستے ہوئے کہا۔ پھر اس نے ایک اور منتر پڑھ کر عمرو عیار پر پھونک مار دی، لیکن اس بار بھی وہی نتیجہ، اس کے جادوئی وار نے عمرو کا بال تک نہ بانکا کیا۔ اب تو تاشم جادوگر کی حالت اتنی تھی، وہ آنکھیں بھر بھر کر خواجہ عمرو کو دیکھ رہا تھا جیسے اس کے سامنے عمرو کے بجائے اس کا بھوت کھڑا ہو۔ ایک اور منتر بھی پڑھ کر مجھ پر پھونک دو، ہو سکتا ہے اس بار تمہارا منتر کامیاب ہو جائے، عمرو نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ تو تاشم جادوگر گھبرا کر رہ گیا۔ عمرو، میں تمہارا خون پی جاؤں گا، تاشم جادوگر نے گھبراتے ہوئے کہا۔ اوہ، میرا خون نہ پینا، تاشم جادوگر، ورنہ تم تڑپ تڑپ کر مر جاؤ گے، کیونکہ میرے خون میں زہر ملا ہے، عمرو نے کہا۔ تو تاشم جادوگر کو اور زیادہ طیش آیا۔ وہ گھورنے لگا عمرو عیار کو۔ دوسرے ہی پل اس نے ایک بار پھر منتر شروع کیا۔ اس کا دوست شیطان جادوگر اس کے پاس آیا۔ تاشم جادوگر، رک جاؤ، کیا بات ہے شیطان جادوگر، کیا کہنا چاہتے ہو؟ تاشم جادوگر، میں جانتا ہوں تمہارا کوئی بھی جادو وار عمرو پر اثر نہ کرے گا، اس لیے میرا مشورہ ہے، اگر تم زندگی چاہتے ہو تو ہم دونوں یہاں سے نکل چلتے ہیں، شیطان جادوگر نے کہا۔ تو تاشم جادوگر نے بڑی غصیلی نظروں سے اپنے دوست شیطان جادوگر کو دیکھا۔ شیطان جادوگر، تم کیا کہہ رہی ہو؟ اگر ہم نے عمرو کو زندہ چھوڑ دیا تو یہ بزدلی ہوگی۔ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا، میں اسے ضرور ہلاک کروں گا، تاشم جادوگر، جذبات سے نہیں عقل سے کام لو، تم عمرو کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے، تم اس کا بال بھی بہکا نہیں کر سکتے، چلو یہاں سے، تاشم جادوگر کو ایک بار پھر سمجھاتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں اسے ہلاک کر کے ہی سکون لوں گا، اگر تم جانا چاہتے ہو تو جا سکتے ہو، ٹھیک ہے، جیسی تمہاری مرضی، میں تو چاہتا تھا تم زندہ رہ جاؤ، لیکن شاید تمہاری موت کا وقت آ گیا، شیطان جادوگر نے کندھے اچکائے۔ تو تاشم جادوگر گھبرا کر رہ گیا۔ شیطان جادوگر نے ایک منتر پڑھ کر خود پر پھونک ماری تو وہاں سے غائب ہو گیا۔ اب وہاں تاشم جادوگر اور عمرو رہ گئے۔ تاشم جادوگر، شیطان جادوگر عقل مند تھا، اس لیے یہاں سے چلا گیا، لیکن میں نے تم جیسا بے وقوف جادوگر کہیں نہیں دیکھا جس نے اپنی زندگی بچانے کی کوشش نہیں کی، عمرو نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ تو تاشم جادوگر کا دل چاہا کہ وہ عمرو عیار کی گردن دبا دے، لیکن وہ ایسا نہیں کر سکتا تھا
کیونکہ ایک تو اس کا جادو اس پر اثر نہ کر رہا تھا، دوسرا امرو کے ہاتھ میں تلوار تھی۔ کیا سوچ رہے ہو تاشم جادوگر؟ امرو، میں سوچ رہا ہوں تمہاری گردن کیسے دباؤں۔ میں تمہیں بتاتا ہوں، امرو نے کہا، اور پھر اس نے تلوار سرخ دائرے پر ماری تو یکلک جھمکا ہوا اور سرخ دائرہ غائب ہو گیا۔ سرخ دائرے کو غائب ہوتا دیکھ کر تاشم جادوگر اچھل پڑا۔ یہ کیسے ہو گیا؟ تم نے جادو کے سرخ دائرے کو غائب کر دیا۔ یہ بھی بتا دوں گا تاکہ تم مرنے کے بعد یاد رکھو گے کہ تم نے کس سے ٹکر لی۔ امرو نے اس پر غصیلا لہجے میں کہا۔ اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر تاشم جادوگر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ اس بار اس کے چہرے پر خوف تھا۔ اس نے سوچا وہ وہاں سے فرار ہو جائے۔ اگر ایسا منصوبہ بنانا چاہیے جس سے وہ امرو کو ہلاک کر سکے۔ دوسرے ہی پل ایک منتر پڑھنا شروع کیا، لیکن اب دیر ہو چکی تھی۔ امرو نے فوراً تاشم جادوگر کے ہلاک کرنے کا ارادہ کر لیا۔ اس نے بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھ کر تاشم جادوگر کی گردن پر تلوار مار دی۔ کچک کی آواز کے ساتھ ہی تاشم جادوگر کی گردن کٹ کر دور جا گئی۔ اس کا بے دھڑ کا جسم فرش پر گرا اور بری طرح سے تڑپنے لگا۔ اس کی کٹی ہوئی گردن سے خون فوارے کی مانند ابل ابل کر نکل رہا تھا۔ تاشم جادوگر چند لمحے تڑپتا رہا، پھر آہستہ آہستہ ساکت ہو گیا۔ جیسے ساکت ہوا، وہاں اندھیرا پھیل گیا، اور پھر چند لمحوں بعد جب اندھیرا ختم ہوا تو امرو نے دیکھا کہ وہ ایک میدان میں موجود تھا۔ نہ وہاں تاشم جادوگر کی لاش تھی، نہ اس کا جادو محل۔ امرو اپنی زنبیل کو پا کر بے حد خوش تھا۔ شرارتی چھلاوے، اب میں دیکھتا ہوں تم کیسے بچتے ہو، امرو نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے زنبیل سے بولنے والی گڑیا نکالی، اس کے سر پر انگوٹھا رکھ کر دبایا تو گڑیا کی آنکھیں کھل گئیں۔ کیا حکم ہے آقا؟ بولنے والی گڑیا نے کہا۔ بولنے والی گڑیا، مجھے بتاؤ کہ شرارتی چھلاوا اس وقت کہاں موجود ہے؟ آقا، امرو عیار کو بتایا جاتا ہے شرارتی چھلاوا مر چکا۔ اس کی بات سن کر امرو چونک پڑا۔ شرارتی چھلاوا مر چکا؟ وہ کیسے مر گیا؟ آقا، شرارتی چھلاوا لوگوں کو تنگ کر رہا تھا کہ ایک نوجوان نے تیر کمان سے نشانہ لے کر اسے ہلاک کر دیا۔ ٹھیک ہے، امرو نے کہا، اور اس نے بولنے والی گڑیا کے سر پر انگوٹھا رکھ کر دبایا تو اس کی آنکھیں بند ہو گئی۔ امرو نے بولنے والی گڑیا کو زنبیل میں رکھا اور زنبیل سے اپنا گھوڑا بادل نکالا، اس پر سوار ہو کر اپنے گھر کی جانب بڑھ گیا۔ وہ چاہتا تھا کہ اپنا حلیہ درست کر کے سردار امیر حمزہ سے ملاقات ہو جائے۔ تھوڑی دیر بعد خواجہ امرو گھر پہنچ گیا۔ اس کی بیوی چاند تارا اسے بگڑے حلیے میں دیکھ کر حیران رہ گئی۔ امرو کے پوچھنے کی اس نے بہت کوشش کی، لیکن امرو نے اسے ٹال دیا۔ وہ جانتا تھا اگر اس نے چاند تارا کو شرارتی چھلاوے کے بارے میں بتایا تو وہ اس کا خوب مذاق اڑائے گی، اس لیے چاند تارا کو کچھ نہ بتایا۔ امرو نے نہا دھو کر نیا لباس پہنا، پھر دربار حمزہ پہنچ گیا۔ سردار امیر حمزہ اسے دیکھ کر خوش ہوئے۔ امرو نے ساری بات بتائی کہ کس طرح شرارتی چھلاوا اس کی زنبیل لے کر غائب ہوا تھا، اور پھر تاشم جادوگر کے پاس زنبیل پہنچ گئی۔ امرو، اللہ کا شکر ادا کرو کہ تمہیں تمہاری زنبیل مل گئی۔ اگر زنبیل نہ ملتی تو شہنشاہ افراسیاب تمہیں ہلاک کرنے کا موقع ضائع نہ چھوڑتا۔ اب ٹھیک کہہ رہے ہیں سردار، واقعی اللہ نے مجھ پر بے حد کرم کیا، ورنہ میں ساری زندگی زنبیل تلاش کرتا رہ جاتا۔ پھر تھوڑی دیر سردار امیر حمزہ کے پاس بیٹھنے کے بعد امرو عیار نے سردار امیر حمزہ سے اجازت لی اور اپنے گھر کی جانب روانہ ہو گیا۔ ختم شد تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا خواجہ امرو عیار کا یہ زبردستی کا کارنامہ آپ کو کیسے لگا، کہ ایک جادوگر جس نے اپنی جان بڑی چالاکی سے بچا لی اور دوسرا بیوقوف خواجہ امرو عیار کے ہاتھوں بلا موت مارا گیا۔ ختم شد۔